है आज का सबक और बच्चों के सवालात। क्लास रूम है, आओ सीखें बच्चों, क्लास रूम है, क्लास रूम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पढ़िए अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह, व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। प्यारे प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं अपने प्यारे प्यारे प्रोग्राम में। हमारे प्यारे प्यारे प्रोग्राम का क्या नाम है? क्लासरूम। जी हाँ, क्लास रूम प्रोग्राम में हम सबसे पहले कुरान मजीद फुरकान हमीद की किसी सूरत के बारे में सुनते हैं, उस सूरत का नाम रखने की वजह भी जानते हैं। हमारे साथ किड्स मदनी चैनल के बड़े प्यारे सनाखान होते हैं, उनसे कलाम भी सुनते हैं, आज का सबक भी सिलसिले में शामिल करते हैं और आखिर में कुछ प्यारे प्यारे सवालात करते हैं जिनके ये प्यारे प्यारे बच्चे प्यारे प्यारे जवाबात देते हैं। तो प्यारे प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, आपसे गुजारिश है शुरू से लेकर आखिर तक हमारे साथ इस प्रोग्राम में शामिल रहें। इंशाअल्लाह उल अज़ीज़ बहुत प्यारी प्यारी इंटरेस्टिंग मालूमात आपको जानने को मिलेंगी। तो आइए अपने प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं, लेकिन उससे पहले जान लेते हैं आज हमारे साथ प्रोग्राम में कौन कौन से बच्चे शामिल हैं। टीम ए की तरफ बढ़ते हैं और टीम ए के पहले बच्चे से उनका नाम पूछते हैं। जी, अपना नाम बताइए। मेरा नाम अहमद रज़ा है। माशाअल्लाह, अहमद रज़ा आपको अपने प्यारे प्यारे प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं, वेलकम कहते हैं। आप भी अपना नाम बता दीजिएगा। मोहम्मद सुफियान अहसन। मोहम्मद सुफियान अहसन भाई, आपको भी अपने प्यारे प्यारे प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। जनाब टीम बी की तरफ बढ़ते हैं और उनसे उनका नाम पूछते हैं। जी, आप अपना नाम बताइएगा। मेरा नाम है मोहम्मद जवाद अब्दुल गफ्फार। मोहम्मद जवाद अब्दुल गफ्फार, माशाअल्लाह जवाद भाई, आपको भी अपने प्यारे प्यारे प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं, वेलकम कहते हैं। जी, टीम बी के दूसरे बच्चे की तरफ बढ़ते हैं और उनसे उनका नाम जानते हैं। जी, मेरा नाम हसन रज़ा है। माशाअल्लाह, आपको भी अपने प्यारे प्यारे प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। तो प्यारे प्यारे बच्चों, किड्स मदनी चैनल के बड़े प्यारे सनाखान भी हमारे साथ मौजूद हैं। आइए उनसे उनका नाम जानते हैं और उनसे ये भी पूछते हैं कि आज वो हमें कौन सा प्यारा सा कलाम सुनाने वाले हैं। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अपना नाम भी बताइए और बताएं कि कौन सा कलाम आज सुनाने वाले हैं। अली रज़ा तारी, वो सूए लाल अज़ार फिरते हैं। माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह, बड़ा खूबसूरत कलाम है आला हज़रत रहमतुल्लाहि ताला अलैह का। इंशाअल्लाह ये कलाम भी सुनेंगे और इस कलाम में आला हज़रत इमाम अहमद रज़ा ख़ान रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने क्या फरमाया है, इंशाअल्लाह उसकी कुछ मुख्तसर तशरीह भी सुनने की कोशिश करेंगे। तो प्यारे प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, आइए सबसे पहले अल्लाह पाक के आखिरी नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर दुरूद पाक की एक बड़ी प्यारी फजीलत जान लेते हैं। चुनाचे अल्लाह पाक के आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत के दिन अल्लाह के अर्श के साए के सिवा कोई साया नहीं होगा। 3 शख्स अल्लाह पाक के अर्श के साए में होंगे। कितने शख्स? 3 शख्स अल्लाह पाक के अर्श के साए में होंगे। अर्ज की गई, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो कौन लोग होंगे? इरशाद फरमाया, वो शख्स जो मेरे उम्मती की परेशानी को दूर करे, वो भी अल्लाह के अर्श के साए के नीचे होगा। नंबर 2, मेरी सुन्नत को जिंदा करने वाला। और नंबर 3 फरमाया, मुझ पर कसरत से दुरूद पाक पढ़ने वाला। तो प्यारे प्यारे बच्चों, हमें भी चाहिए कि नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर बकसरत दुरूद पाक पढ़ते रहा करें। इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ इसकी बरकतें हासिल होंगी। मोहब्बत से आप भी दुरूद पाक पढ़ें। पढ़िए सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद व सल्लल्लाहु ताला अलैहि व अला आलिहि व बारक वसल्लम। जी, तो प्यारे प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाजरीन, आइए चलते हैं अपने प्रोग्राम के सबसे पहले सेगमेंट की जानिब। तो प्यारे प्यारे बच्चों, हमारे सबसे पहले सेगमेंट का क्या नाम है? कुरानिक नॉलेज। कुरानिक नॉलेज।
क्लास रूम है, आओ सीखें बच्चों, क्लास रूम है, क्लास रूम। जी तो प्यारे प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, इस सेगमेंट में हम कुरान मजीद फुरकान हमीद का कुछ मुख्तसर सा इंट्रोडक्शन सुनेंगे। आपने तवज्जो के साथ सुनना है। सबसे पहली बात, कुरान पाक अल्लाह पाक का कलाम है। किसका कलाम है? अल्लाह पाक का कलाम है और इस जैसा दूसरा कोई कलाम नहीं। अल्लाह पाक ने कुरान पाक अपने प्यारे और आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल फरमाया है ताकि इसके ज़रिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों को अल्लाह पाक पर ईमान लाने और दीन इस्लाम को मानने वाला बनाएं और लोगों को अल्लाह पाक की नाफरमानी और कुफर से डराएं और उनको बताएं कि दीन इस्लाम के ज़रिए ही वो अपनी दुनिया और आखिरत को अच्छा कर सकते हैं। प्यारे प्यारे बच्चों, कुरान पाक रमज़ानुल मुबारक के बाबरकत महीने में नाजिल होना शुरू हुआ। कौन से महीने में? रमजान में। रमज़ान में नाजिल होना शुरू हुआ। तो कुरान पाक नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास फरिश्तों के सरदार हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलातु वस्सलाम लेकर आते थे। हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलातु वस्सलाम। और बच्चों, मेराज की रात तो कुछ आयतें अल्लाह पाक ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बग़ैर फरिश्ते के वास्ते के डायरेक्ट ही अता फरमाई थी। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। कुरान मजीद फुरकान हमीद को अल्लाह तबारक व तआला ने अरबी ज़बान में नाजिल किया ताकि अरब के रहने वाले लोग इसे समझ लें। कौन सी ज़बान में नाजिल किया? अरबी। अरबी ज़बान में नाजिल किया। अच्छा, फिर कुरान पाक को तौरात और इंजील की तरह एक बार ही नहीं उतारा गया। जो तौरात है और जो इंजील है उसको एक बार ही पूरी किताब एक बार नाजिल कर दी गई, लेकिन कुरान मजीद फुरकान हमीद को हालात और वाक़यात के हिसाब से थोड़ा थोड़ा करके तकरीबन 23 ईयर्स के टाइम पीरियड में नाजिल किया गया। यानी 23 साल लगे थोड़ा थोड़ा करके कुरान मजीद फुरकान हमीद नाजिल हुआ। जैसे जैसे वाक़यात दरपेश आते, जैसे जैसे हालात होते, उसके हिसाब से कुछ कुछ आयात मुबारका नाजिल होती रहती थी। और ये इस वजह से भी नाजिल थोड़ी थोड़ी करके हुई ताकि मुसलमान जो हैं उनको कुरान पाक के अहकामात पर अमल करना भारी ना हो। तो प्यारे प्यारे बच्चों, कुरान पाक अल्लाह तबारक व तआला ने जो हम पर नाजिल फरमाया, यकीनन ये नबी पाक की इस उम्मत पर एहसान अजीम है कि हमें कुरान मजीद फुरकान हमीद जैसी अजीम शान नेमत अता फरमाई। और प्यारे प्यारे बच्चों, आपको पता है कुरान पाक के मुख्तलिफ नाम भी हैं। हमने तो सिर्फ कुरान पाक सुना या एक दो नाम और सुने होंगे, इसके उलमाए कराम ने बहुत सारे नाम बयान किए हैं। तो प्यारे प्यारे बच्चों, मैं आपको कुरान मजीद फुरकान हमीद के 6 मशहूर नाम बयान करूँगा, तो आपने उसको तवज्जो के साथ सुनना है। और आप में से किसी बच्चे से मैं इंशाअल्लाह 2 नाम सुनूंगा भी, तो आपने तवज्जो के साथ बैठना है और सुनना है। कुरान मजीद फुरकान हमीद के नामों में से 6 मशहूर नाम ये हैं। नंबर 1 कुरान। नंबर 1 क्या है? कुरान। कुरान। नंबर 2 बुरहान। नंबर 2 बुरहान। बुरहान। नंबर 3 है फुरकान। नंबर 4 है किताब। नंबर 4 क्या है? किताब। किताब। नंबर 5 है मुसहफ। और नंबर 6 है नूर। नंबर 6 क्या है? नूर। नूर। तो ये 6 मशहूर नाम मैंने आपको बयान किए हैं कुरान मजीद फुरकान हमीद के। आप में से कोई 2 नाम मुझे सुना सकता है? अरे वाह, माशाल्लाह माशाल्लाह। चलें आप सुनाएं जी। नंबर 1 किताब। जी। नंबर 2 नूर। नंबर 2 नूर। सुभान अल्लाह, माशाल्लाह माशाल्लाह। चलें आप इसके अलावा कोई सुनाएंगे? सुनाएं। नंबर 1 कुरान। नंबर 2 बुरहान। माशाअल्लाह माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। तो कुरान मजीद फुरकान हमीद के हवाले से प्यारे प्यारे बच्चों कुछ ये प्यारी प्यारी मालूमात थी
جو ہم آپ کو اپنے پروگرام کے پہلے سیگمنٹ میں بیان کر رہے تھے. انشاءاللہ جب نیکسٹ ہمارا پروگرام ہوگا تو قرآن مجید فرقان حمید کے حوالے سے کچھ اور مزید معلومات بھی آپ کو بیان کریں گے. تو یہاں ہمارا پہلا سیگمنٹ اپنے اختتام کو پہنچتا ہے. اب ہم بڑھیں گے اپنے پروگرام کے دوسرے سیگمنٹ کی جانب. تو پیارے پیارے بچوں، ہمارے پروگرام کے دوسرے سیگمنٹ کا کیا نام ہے؟ آئے نعت سنیں. آئے نعت سنیں. کلاس روم ہے، آؤ سیکھیں بچوں، کلاس روم ہے، کلاس روم. سوئے لا لزار پھرتے گئے، وہ سوئے لا لزار پھرتے گئے، تیرے دن ہے پگار پھرتے گئے، وہ سوئے تجھ سے شیدا ہزار پھرتے گئے، تجھ سے شیدا ہزار پھرتے گئے، تیرے دل ہے بغار پھرتے گئے، وہ سوئے سبحان اللہ سبحان اللہ. وہ سوئے لال ازار پھرتے ہیں، تیرے دن اے بہار پھرتے ہیں. اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا
بڑا خوبصورت کلام تھا جو ہم نے سنا ہے۔ آئیے اس کلام میں کچھ مشکل الفاظ ہیں، پیارے پیارے بچوں ان کے معانی بھی جان لیتے ہیں۔ اس کے سب سے پہلے شعر میں ایک لفظ استعمال ہوا وہ سوئے، پہلا تھا نا یہ وہ سوئے، تو سوئے کا کیا معنی ہے؟ سوئے کا مطلب ہے طرف، سائیڈ، کیا مطلب ہے؟ طرف، ٹھیک ہے۔ چلیں جناب آگے لفظ استعمال ہوا لالا زار، وہ سوئے لالا زار، تو لالا زار کا مطلب ہوتا ہے باغ، کیا معنی ہوتا ہے؟ باغ، باغ، یا پھر ایک خاص قسم کے پھول کو بھی لالا زار بولتے ہیں۔ پھر ایک لفظ استعمال ہوا در بدر، در بدر کا معنی ہے ایک دروازے سے دوسرے دروازے، ایک دروازے سے دوسرے دروازے۔ پھر ایک لفظ استعمال ہوا گدھا، گدھا کا مطلب ہوتا ہے بھکاری، جو فقیر ہوتے ہیں نا مانگنے والا، تو اس کو بھکاری بولتے ہیں، گدھا بولتے ہیں۔ ایک لفظ استعمال ہوا تاجدار، مانگتے تاجدار پھرتے ہیں، تو تاجدار کا مطلب ہوتا ہے بادشاہ، کیا معنی ہوتا ہے؟ بادشاہ، بادشاہ، جو کنگ ہوتا ہے نا بادشاہ، اس کو کہتے ہیں تاجدار۔ تو پیارے پیارے بچوں ایک لفظ اور استعمال ہوا دشت طیبہ، تو دشت طیبہ کا ایک مطلب ہوتا ہے مدینہ پاک کا جنگل۔ پھر ایک لفظ استعمال ہوا خار، کیا لفظ استعمال ہوا؟ خار، دشت طیبہ کے خار پھرتے ہیں، تو خار کا مطلب ہوتا ہے کانٹا، جو چبھ جاتا ہے نا کانٹا، اس کو عربی میں خار بولتے ہیں۔ پھر ایک لفظ استعمال ہوا بات، آخری شعر میں اعلیٰ حضرت نے فرمایا کوئی کیوں پوچھے تیری بات رضا، تو بات رضا، بات کا مطلب ہوتا ہے گزارش، ریکویسٹ، کو اے رضا کوئی تیری گزارش کیوں سنے، تیری ریکویسٹ کیوں سنے۔ پھر ایک اور لفظ استعمال ہوا تجھ سے، اس کا معنی کیا ہے؟ اس کا مطلب ہے تیرے جیسے۔ تو پیارے پیارے بچوں آئیے سن لیتے ہیں اس کلام میں اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کیا ارشاد فرما رہے ہیں، کچھ اس کی مختصر وضاحت سن لیتے ہیں۔ پہلے شعر میں ہے اے موسم بہار وہ دیکھ میرے پیارے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم باغ کی طرف آہستہ آہستہ جا رہے ہیں، اب تو خوش ہو جا کہ تیرے اوپر اصل بہار کا موسم آنے والا ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام باغ میں چلے جائیں تو باغ کو بہار لگ جاتی ہے، باغ کے اندر گویا نور آ جاتا ہے، روشنی آ جاتی ہے، اس کو بہاریں لگ جاتی ہیں۔ سبحان اللہ۔ اگلے شعر میں ہے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو آپ کو نہیں مانتا وہ ہر جگہ ذلیل ہوتا ہے، آپ کو جو نہ مانے وہ ہر جگہ ذلیل ہوتا ہے، اور آپ کو نہ ماننے کی وجہ سے اسی طرح وہ ذلیل ہوتا رہے گا۔ پھر اگلے شعر میں شاعر نے کہا میں کسی عام گلی کا بھکاری نہیں ہوں، میں کہاں کا بھکاری ہوں؟ کہا کہ بلکہ میں اللہ پاک کے آخری نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے در کا بھکاری ہوں، جہاں دنیا کے بڑے بڑے بادشاہ بھی نبی پاک کے کرم کی بھیک مانگتے ہیں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اگلے شعر میں شاعر کہتے ہیں اے پھولو مجھے برا نہ سمجھو، اے پھولو مجھے برا نہ سمجھو، میں تمہیں نہیں دیکھ سکتا، کیوں؟ کیونکہ میری آنکھوں میں مدینہ پاک کے کانٹے ایسے بس گئے ہیں، اتنے پسند آ گئے ہیں کہ اب دنیا کے پھولوں سے زیادہ مجھے مدینہ پاک کے کانٹوں سے محبت ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ آخری شعر میں اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ عاجزی کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ اے رضا تیری حقیقت کیا ہے؟ تیرے جیسے ہزاروں کتے مدینہ پاک کی گلیوں میں گھومتے ہیں۔ یہاں عاشقان اعلیٰ حضرت کے لیے کتے کے بجائے لفظ شیدا کے لفظ کا استعمال کرتے ہیں۔ شیدا کا لفظ استعمال کریں گے تو اس کا مطلب ہوگا کہ شیدا یعنی عاشق، تو مطلب یہ ہوا کہ تیرے جیسے عاشق مدینے کی گلیوں میں ہزاروں گھومتے ہیں، تو پھر تیری بات کوئی کیوں پوچھے گا؟
سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو اعلیٰ حضرت کے اس کلام کی برکتیں بھی عطا فرمائے، اور اس کلام کے صدقے میں اللہ پاک مجھے بھی ہم سب کو بھی مدینہ پاک کی بادب حاضری عطا فرمائے، آمین بجاہ نبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ پیارے پیارے بچوں، ہم نے اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا بڑا خوبصورت کلام بھی سنا، اس کی کچھ مختصر وضاحت بھی سنی۔ اب ہم اپنے پروگرام کے تیسرے سیگمنٹ کی جانب بڑھیں گے، اور پیارے پیارے بچوں ہمارے تیسرے سیگمنٹ کا کیا نام ہے؟ آج کا سبق۔ آج کا سبق۔ کلاس روم ہے، آؤ سیکھیں بچوں، کلاس روم ہے، کلاس روم۔ پیارے پیارے بچوں اور کڈز مدنی چینل کے ناظرین، ہم اپنے اس سیگمنٹ کے اندر اسلام کی بنیادی باتیں حصہ نمبر 2 پیج نمبر 86 سے آج کچھ پیاری پیاری معلومات سیکھیں گے۔ تو آپ سے بھی گزارش ہے کہ اسلام کی بنیادی باتیں حصہ نمبر 2 پیج نمبر 86 کھول لیجئے۔ ٹیم اے کے پہلے بچے کی طرف بڑھیں گے، آپ سب سے پہلا سوال پڑھیے گا۔ اللہ عز و جل کے نزدیک گالیاں دینے والے کی کیا حیثیت ہے؟ جی آج ہم سنیں گے کہ اللہ پاک کے نزدیک گالیاں دینے والے کی کیا حیثیت ہے۔ ٹیم بی کے پہلے بچے سے سنیں گے اس کا جواب۔ جی آپ پڑھیے گا اس کا جواب۔ اللہ پاک گالیاں دینے والے کو ناپسند فرماتا ہے اور اپنا دشمن جانتا ہے۔ جی ہاں پیارے پیارے بچوں، جو گالیاں دیتا ہے نا، اللہ پاک اسے پسند نہیں فرماتا، اور اللہ پاک اسے اپنا دشمن جانتا ہے۔ اور ویسے بھی گالیاں کوئی اچھے بچے تو نہیں دیتے، جو اچھے بچے ہوتے ہیں وہ اچھی بات کہتے ہیں، اور گالیاں برے بچے دیتے ہیں، گندے بچے دیتے ہیں۔ آپ گندے بچے تو نہیں ہیں نا، آپ اچھے بچے ہیں، تو اس لیے گالیاں نہیں دینی چاہیے ہیں۔ تو آئیے دوسرے سوال کی طرف بڑھتے ہیں، اور ٹیم بی ہی کے بچے سے دوسرا سوال جانتے ہیں۔ جی سوال پڑھیے گا۔ اللہ پاک کے آخری نبی نے گالی دینے والے کے بارے میں کیا ارشاد فرمایا ہے؟ جی ہاں نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے گالی دینے والے کے بارے میں کیا فرمایا؟ آئیے ٹیم اے کے بچے سے سنتے ہیں کیا فرمایا، پڑھیے گا آپ۔ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، فحش گوئی یعنی گالی گلوچ اور بیہودہ باتیں کرنے والے پر جنت حرام ہے۔ جی جو فحش گوئی کرتا ہے، گندی باتیں کرتا ہے، گالیاں دیتا ہے، اس پر جنت حرام ہے۔ یہ حدیث پاک میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے، اور ہمیں تو وہ کام کرنے ہیں نا جس سے ہم جنت میں جائیں۔ ہمارے کام ایسے ہونے چاہیے جس سے ہم جنت کی طرف جائیں، جہنم میں جانے والے کام تو ہمیں کرنے بھی نہیں ہیں۔ تو اس لیے گالی دینے سے بچنا ہے تاکہ ہم جنت کی طرف بڑھیں، جنت کے راستے کی طرف بڑھیں۔ تو پیارے پیارے بچوں اور کڈز مدنی چینل کے ناظرین، ہمارا یہ تیسرا سیگمنٹ بھی اپنے اختتام کو پہنچا، اور اب ہم بڑھتے ہیں اپنے پروگرام کے سب سے آخری سیگمنٹ کی جانب، اور ہمارے سب سے آخری سیگمنٹ کا کیا نام ہے؟ بچوں کے سوالات۔ بچوں کے سوالات۔ کلاس روم ہے، آؤ سیکھیں بچوں، کلاس روم ہے، کلاس روم۔ جی تو پیارے پیارے بچوں اور کڈز مدنی چینل کے ناظرین، اس سیگمنٹ میں ہم ہر ٹیم سے سوال کرتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ کون سی ٹیم جواب صحیح دیتی ہے۔ تو بڑھتے ہیں ٹیم اے کی جانب، اور سب سے پہلا سوال ان سے کرتے ہیں۔ آپ یہ بتائیے گا قرآن پاک کی کس سورت کا نام عورت کے نام پر ہے؟ سورۃ المریم۔ سورہ مریم آپ نے جواب دیا، اور آپ کا جواب بالکل درست ہو چکا ہے۔ سبحان اللہ۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ قرآن پاک کی جس سورت کا نام عورت کے نام پر رکھا گیا اس سورت کا نام سورہ مریم ہے۔ آخری سوال ٹیم بی کی طرف بڑھتے ہیں اور ان سے کرتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ وہ جواب درست دیتے ہیں یا غلطی کرتے ہیں۔ آپ سے سوال یہ ہے کہ سورہ براءت کس سورت کو کہتے ہیں؟ سورہ براءت کس سورت کو کہتے ہیں؟ 2 آپشن دیتا ہوں، سورہ اخلاص یا سورہ توبہ۔ اخلاص۔ آپ نے جواب دیا سورہ اخلاص، اور آپ کا جواب غلط ہو چکا ہے۔ ٹیم بی کے بچوں سے غلطی ہو گئی ہے۔ درست جواب یہ ہے کہ سورہ براءت سورہ توبہ کو کہتے ہیں۔ آپ سے غلطی ہو گئی، لیکن چلیں کوئی بات نہیں، ہمیں یہ سیکھنے کو ملا کہ سورہ براءت کس سورت کو کہتے ہیں پیارے بچوں؟
सूरह तौबा को कहते हैं। तो प्यारे प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, ये कुछ प्यारी प्यारी बातें थी जो हम आपको आज के सिलसिले के अंदर बयान कर रहे थे। इंशाअल्लाह अज़ीज़ अगले प्रोग्राम में आपके लिए इसी तरह की प्यारी प्यारी बातें लेकर एक बार फिर हाजिर होंगे। तब तक के लिए हमें दीजिए इजाज़त। इंशाअल्लाह अगले प्रोग्राम में आपसे मुलाकात होगी। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अला मुहम्मद व सल्लल्लाहु तआला अलैहि व अला आलिहि व बारक वसल्लम। है आज का सबक और बच्चों के सवालात, क्लासरूम है आओ सीखें बच्चों, क्लासरूम है क्लासरूम। बच्चों का मदनी चैनल आ गया, बच्चों का आ गया